सूरत अल-बक़रा आयत नंबर 125। वइज़ जअलना अल-बैत मसाबतन लिन्नास व अमना, और जब हमने बैतुल्लाह को यानी खाना काबा को लोगों के लिए सवाब और अमन की जगह बनाया। वत्तखिज़ू मिन मक़ाम इब्राहीम मुसल्ला, और हुक्म दिया कि जिस मुकाम पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम खड़े हुए थे उसको नमाज की जगह बना लो। वअहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल, और हमने वादा लिया इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम से, अनतहिरा बैती लित्ताइफीन वल आकिफीन व रुक्का सुजूद, ये कि पाक रखे मेरे घर को तवाफ करने वालों के लिए, तकाफ करने वालों के लिए, और रुकू करने वालों के लिए, सजदा करने वालों के लिए। इस आयत मुबारक के पहले हिस्से में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हमने बैतुल्लाह को, खाना काबा को, अल्लाह के घर को सवाब और अमन की जगह बनाया है लोगों के लिए। वहाँ जाना भी सवाब, वहाँ जाने की नीयत रखना भी सवाब, वहाँ जाके उस घर को देखना भी सवाब, उस घर की ज़ियारत करना भी सवाब, उसके चक्कर लगाना भी सवाब, वहाँ नफाफिल पढ़ना भी सवाब, उसके तवाफ करना भी सवाब, वहाँ पे जाके जो जो इबादत आप कर सकते हैं वो करें, अपनी नजरें पूरी करें, अपने नियाज वहाँ पे जाके दें, आप वहाँ तिलावत करें, जो अमल भी करें, वहाँ जाना सवाब, वहाँ पहुँचना सवाब, हर हर लम्हा सवाब है। तो अल्लाह ने फरमाया हमने सवाब और अमन वाली जगह बना दिया। जो वहाँ पहुँच जाता है अमन में हो जाए, अमन में आ जाता है, उसे रब की अमान हासिल हो जाया करती है। एक मफहूम तो इसका ये लिया जाता है कि वो अमन की जगह है, अल्लाह ने उसको अमन बख्शा है कि अल्लाह ताला उस पे अमन खैर अपनी तरफ से नाजिल कर देते हैं जो वहाँ दाखिल हो जाता है। उस घर में अल्लाह का अजाब किसी पे नहीं आया करता। ये अलग बात है कि वो अल्लाह की हुदूद को तोड़े, उसका जिक्र हम आगे चल के पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और दूसरा मफहूम इसका ये लिया जाता है कि वो अमन की जगह है। मुशरिकीन मक्का भी उसका एहतराम करते थे, उस जगह में कोई पनाह ले लेता था तो उस पे हाथ नहीं उठाया जाता था। और फिर ये हुआ कि उसकी तरफ कसद करने वाले आने वाले हाजियों के लिए भी अल्लाह ने महीने जो मुकर्रर किए ना हुर्मत वाले, मुशरिकीन मक्का भी उनका एहतराम करते थे। और एक महीना हज से पहले का, एक हज के बाद का, यानी जुल्हज, और एक महीना हज करने का, हज जिसमें करते हैं जुल्हज्जा में, जुल्कदा, जुल्हज्जा और मुहर्रम, ये 3 महीने लगातार, ताकि हाजी अमन से आराम से आए और हज के महीने में हज करें और मुहर्रम में वापस अपने घरों को लौट सकें। ये एहतराम के महीने इनका एहतराम किया जाता था और अमन बख्शा जाता था। और फिर इसी तरह रजब का महीना साल के दरमियान में उम्रा करने वालों के लिए, आने वालों के लिए रखा जाता था और ये अमन के साथ हज कर सकते थे। फिर कुछ अरसा बाद ऐसा हुआ कि यानी कुछ सदियां कबल मक्का पे एक फातमी फिरका था जिन्होंने कब्जा जमाया और वहाँ पे कत्लो गारत की, हाजियों को भी तय किया, शहीद किया, हुजाज इकराम को भी। और उनका जो बड़ा था सरदार, वो अपने घोड़े पे सवार होके खाना काबा के सहन में खड़ा होके ललकार रहा और बुरा भला कह रहा था हुजाज को। तो एक हाजी आगे बढ़ा, उसने कहा कि, और वो कहने लगा अल्लाह किसी आयत को बोलकर, वो जो है ना हाजी जो था, वो सरदार जो था, वो अपने घोड़े पे सवार होके सहने काबा में खड़े होके कह रहा था कि लोगों, तुम्हारा कुरान तो ये कहता है अल्लाह ने इसको अमन वाली जगह बनाया है, बताओ कहाँ अमन तुम्हें मिल रहा है फिर आज। तो एक हाजी आगे बढ़ा और उसने कहा कि इस आयत का तुम गलत मतलब बयान कर रहे हो, इसका मतलब ये है कि जो यहाँ आ जाए उसको अमन दिया जाए, उसको अमन में दिया जाए, उसके ऊपर हाथ नहीं उठाया जाए, उसके साथ ज्यादती जुल्म ना किया जाए। तुम इस आयत का गलत इस्तेमाल कर रहे हो। तो उसको तकब्बुर में था, रौनत में था, उसने उस हाजी को भी शहीद कर दिया। तो बहरहाल अमन की जगह है, उसको अमन को बरकरार रखना ये इंसानों पर वाजिब ठहरता है। इस आयत का मफहूम ये है, अल्लाह ने उसको अमन की जगह बनाया, लिहाजा तुम उसके अमन को बरकरार रखोगे। सवाब की जगह बनाए, लिहाजा तुम वहां जाकर सवाब के काम करोगे, गुनाह के नहीं करोगे। ये मफहूम निकलता है इस आयत का। और वह तखज़ू मिन मक़ाम इब्राहीम मुसल्ला, इस हिस्से के बारे में आता है। अबू से हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मेरे रब ने 3 बार, मेरे रब से मैंने मुआफ़क़त की है 3 कामों में। उनमें से एक ये भी है, मैंने अल्लाह के हबीब से अर्ज़ किया था अल्लाह के रसूल इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुकाम को जय नमाज ना बना ले, तो आप खामोश थे। तो अल्लाह ताला ने आयत का हिस्सा नाजिल फरमाया तख़िज़ू मिन मक़ाम इब्राहीम मुसल्ला, यानी अल्लाह हुक्म दे रहे हैं कि तुम मुकाम इब्राहीम को जय नमाज बना लो, नमाज की जगह बना लो।
پہلی بات تو یہ مقام ابراہیم ہے کیا؟ اس کے بارے میں آتا ہے کہ یہ وہ پتھر ہے جو جنت سے لایا گیا تھا، جس کے اوپر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی، اور خانہ کعبہ کو تعمیر کرنے کے دوران جتنا اوپر نیچے دائیں بائیں گھومنا ہوتا تھا، جس طرح ہمارے ہاں گو باندھی جاتی ہے کوئی بھی مکان تعمیر کرنا ہو اس کے ساتھ، تو وہ اس کو اونچائی پہ لے جایا جاتا ہے دائیں بائیں چلنے کے لیے، پھرنے کے لیے، بنانے کے لیے۔ تو یہ پتھر ایسا تھا جو اللہ کے حکم سے جس طرف کو جانا ہوتا تھا ابراہیم علیہ السلام کو لیے چلا جاتا تھا۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام پتھر پکڑاتے تھے یہ نیچے کو آ جاتا، حضرت ابراہیم علیہ السلام پتھر لیتے اور اوپر جا کر دیوار پر نصب کر دیتے تھے، اور یوں اگر سیمنٹ گارا جو بھی وہ پکڑا رہے تھے یہ لیتے جا رہے تھے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام مزدور بن کیا کام کر رہے تھے، ابراہیم علیہ السلام معمار تعمیر کر رہے تھے خانہ کعبہ کی۔ اور اس کے بارے میں آتے ہیں اللہ نے جنت سے بھیجا تھا جو چاروں طرف بیت اللہ کے گھوم رہا تھا، جہاں جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ضرورت محسوس ہوتی تھی۔ اور اس کے اوپر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم مبارک کے نشانات بھی موجود ہیں۔ دونوں قدم اتنی گہرائی تک اندر تک دھنسے ہوئے معلوم ہوتے ہیں، جیسے گیلی مٹی میں کسی کے پاؤں کھب گئے ہوں۔ تو کہا جاتا ہے کہ یہ پتھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے لیے نرم ہو گیا تھا تاکہ ان کو سختی محسوس نہ ہو۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے پتھر نرم ہو گیا، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے درخواست کی تھی اللہ کے رسول سے، تو اللہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بات کو پسند فرمایا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے رب سے موافقت کی۔ ادب دیکھیے اپنے رب کا کس طرح کر رہے ہیں، یہ نہیں کہہ رہے کہ میرے رب نے میرے سے موافقت کی، احترام اور عقیدت اللہ تعالیٰ کی سکھا بھی رہے ہیں اور بتا بھی رہے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی جب یہ حدیث ہم پڑھتے ہیں تو محسوس ہوتا ہے کہ وہ اپنے رب کا ادب کس قدر کرتے تھے۔ یہ نہیں کہا کہ میں نے جو چاہا تھا نا اللہ نے ویسا کر دیا، بلکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنے رب کی موافقت کی، جیسے میرا رب چاہتا تھا نا میں نے ویسی بات کہی تھی۔ تو یہاں سے بھی ہمیں اللہ کے ادب کا بھی پتہ چلتا ہے۔ اور وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسماعیل، اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی نے خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائی۔ سب سے پہلے تعمیر خانہ کعبہ کی اس کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے دور میں ہوئی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کی زمین پہ سب سے پہلے روئے زمین پہ جو اللہ کی عبادت کے لیے گھر تعمیر ہوا وہ خانہ کعبہ بیت اللہ ہی تعمیر ہوا، اور حضرت آدم علیہ السلام نے تعمیر کیا فرشتوں کی مدد سے۔ اللہ نے فرشتوں کو بھیجا، بعض روایت کے مطابق آتا ہے فرشتوں نے تعمیر کیا، تو وہ بھی اس میں درست ثابت ہے کیونکہ فرشتوں نے ہی بنیادیں اٹھا کر دی۔ اس کے بارے میں آتا ہے جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر مارا، ساتوں زمینوں تک اس کی بنیادیں اٹھائی گئیں، اتنی گہرائی تک یہ کھد گیا، اور پھر وہاں سے فرشتوں نے تعمیر کی، اور اوپر زمین کے جو تھا وہ حضرت آدم علیہ السلام نے تعمیر فرمایا۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں جب طوفان نوح آیا تو اس وقت یہ اس کی عمارت منہدم ہو گئی، یعنی کہ سیلاب کی وجہ سے۔ تو پھر دوبارہ تعمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی۔ یہ کیسے ہوئی تھی اس کی تفصیل ہم انشاءاللہ آگے جب سبق آئے گا تو وہاں پڑھیں گے۔ یہاں پہ ہم یہی بس یاد رکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے خانہ کعبہ کی تعمیر کی، اور اس سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے اس کی تعمیر کی، اور یہی وہ گھر ہے جس کے بارے میں یہود و نصارہ کی کتابوں میں موجود تھا کہ آخری نبی کا قبلہ خانہ کعبہ بیت اللہ ہی ہوگا۔ تو یہ نشانی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری مسلمانوں کا قبلہ اول بیت المقدس، اور اس کے بارے میں آتا ہے بیت المقدس وہ ہے گھر اللہ کا جو حضرت آدم علیہ السلام نے تعمیر کیا۔ مسجد خانہ کعبہ کے بعد تقریباً 40 دن 40 برس یعنی 40 کا عدد آتا ہے کہ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے ہی بیت المقدس کو تعمیر کیا سب سے پہلے، اور پھر اللہ نے ان سے وعدہ لیا ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے کہ اس کے گھر کو پاک رکھیں۔ کس چیز سے پاک رکھیں؟ بت پرستی سے، شرک سے، بدعات سے، گناہوں سے، فسق و فجور سے، ہر طرح سے، اور ظاہری پاکیوں سے بھی، نجاستوں لودگیوں سے بھی پاک رکھیں۔ اور طواف کرنے والوں کے لیے کیوں پاک رکھنا ہے؟ تاکہ طواف کرنے والے امن کے ساتھ یہاں پہ طواف کر سکیں۔ طواف کیا ہے؟ طواف یہ عبادت ہے جو پوری دنیا میں اور کہیں نہیں ہے۔ یہ خاصہ ہے اس گھر کا کہ یہ عبادت آپ کو صرف وہی نصیب ہوتی ہے۔ حجر اسود سے آپ شروع کرتے ہیں خانہ کعبہ کا طواف، ایک چکر، واپس جب وہاں پہ پلٹتے ہیں اس کے پورے گھر کے گرد گھومتے ہوئے 7 چکر آپ پورے کرتے ہیں اس طرح سے، تو ایک طواف ہوتا ہے۔ اس کے بعد مقام ابراہیم کی سیدھ میں خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے 2 نفل پڑھے جاتے ہیں تو آپ کا طواف مکمل ہو جاتا ہے۔ تو یہ طواف کی عبادت کی سعادت انسان کو صرف خانہ کعبہ بیت اللہ شریف میں جا کر ہی نصیب
नसीब होती है। अल्लाह हम सब को ये बारहा ज़िंदगी में तवाफ़ नसीब करे। वाले आकिफ़ीन और एतकाफ़ करने वाले, वहाँ पे एतकाफ़ भी किया जा सकता है और कोई उससे रोकता भी नहीं है, कोई ख़ास वहाँ पे पाबंदियाँ भी नहीं होती कि आपने कार्ड बनवाने, पेपर्स बनवाने। जो भी एतकाफ़ करना चाहे एतकाफ़ कर सकता है। वह रुकू करने वालों के लिए, वह सुजूद और सजदा करने वालों के लिए, सजदा और रुकू करने से मुराद नमाज भी लिया जाता है कि किसी भी वक्त कोई भी शख्स नमाज पढ़ना चाहे खाना काबा में, उसको रोका नहीं जाएगा। और रुकू और सजदा करने से मुराद ये कि आप नफली तौर पर सजदा करके दुआ भी मांग सकते हैं। रुकू में भी आप अपने रब के बारगाह में रुकू कर सकते हैं। सजदा तो हम अमूमन करते हैं, लेकिन रुकू का एहतमाम हमारे यहाँ कोई ख़ास नहीं किया जाता, जबकि अल्लाह ताला ने रुकू के बारे में भी तरगीब दिलाई है। तो हमें जैसे हम तो रुकू भी एक ऐसी इबादत है जो हमें नफली तौर पर सिर्फ रुकू भी करना चाहिए।